भारत ने रात के अंधेरे में जारहियत की, बच्चों और शहरियों को निशाना बनाया। हमने तारीकी में नहीं ललकार कर जवाब दिया, मारिकाए हक में दुश्मन को शिकस्त फाश दी। सदर इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी अब्दुल अलीम खान का लिया में मारिकाए हक कन्वेंशन से खिताब। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और अफवाज पाकिस्तान को खिराज तहसीन, दोस्त ममालिक का शुक्रिया अदा किया। जुनूबी पंजाब के लिए तरक्याती मंसूबों का ऐलान। और वजीर आजम शहबाज शरीफ से 25 से 30 मई के दौरान तुर्की, ईरान, अजरबैजान और ताजिकिस्तान का दौरा करेंगे। वजीर आजम ताजिकिस्तान में ग्लेशियर्स से मुतालिक आलमी कॉन्फ्रेंस में शिरकत भी करेंगे। दहशतगर्दी के पीछे कोई नजरिया नहीं बल्कि भारत है। फितनौल हिंदुस्तान हैवानियत पर उतर आया, खुजदार में बच्चों को निशाना बनाया गया। 51 मासूम जिंदगी की जंग लड़ रहे हैं। DGISPR ने बलोचिस्तान में भारतीय दहशतगर्दी की तफसीलात पेश कर दी। सेक्रेटरी दाखिला के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस में लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा, भारत 20 बरस से दहशतगर्दों को पाकिस्तान के खिलाफ बतौर हथियार इस्तेमाल कर रहा है। दुश्मन के करतूतों का डोजियर अक़वाम मुत्तहिदा को भी पेश कर चुके हैं। दुश्मन ने एक जारहियत का नतीजा देख लिया, हमने उसका मुंह काला किया। अब भी कोई गलतफहमी और घमंड है तो दोबारा शौक पूरा कर ले, हम हर वक्त तैयार हैं। कोई पागल ही 24 करोड़ लोगों का पानी बंद करने की बात कर सकता है। मसला कश्मीर में चीन भी फरीक है। तनाज़ा हल होने तक खित्ते में पायदार अमन कायम नहीं हो सकता। मोदी सरकार हक़ाइक़ तस्लीम करे। फितनौल हिंदुस्तान बलूचिस्तान की तरक्की का दुश्मन, भारतीय पैसे पर दरिंदगी की जाती है। महरंग बलोच और बलूचिस्तान यकजहती कमेटी दहशतगर्दों की प्रॉक्सी हैं, इनका बलोच कौम से कोई ताल्लुक नहीं। DGISPR ने हुकूक से महरूमी का नारा खोखला करार दे दिया। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा, दहशतगर्दों पर जमीन तंग करना शुरू कर दी, अमन दुश्मनों को चुन चुन कर मारेंगे। आम शहरियों का मामूल मुतासिर किए बगैर रोजाना की बुनियाद पर 150 के करीब इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किए जा रहे हैं। अफगानिस्तान दोस्त मुल्क है, अपनी सरजमीन दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल ना होने दे। काबुल खित्ते को अदम इस्तेहकाम से दो चार करने की भारतीय साजिश का हिस्सा भी ना बने। प्राइम मिनिस्टर साहब ने जो सारे फेसेट्स हैं नेशनल एक्शन प्लान, उनको रीइन्विगरेट कर दिया है। हर फेसेट को एक फेडरल मिनिस्टर एंड ऑल प्रोविंशियल उसकी एंटिटीज उसको हेड कर रही हैं। वंस वी गो फॉर समथिंग लाइक these ज़रब अज़ब, we have to be prepared. वज़ीर आज़म ने नेशनल एक्शन प्लान के तमाम पहलुओं को दोबारा मुतहर्रिक कर दिया। शहबाज शरीफ हर महीने टास्क फोर्स की कारकर्दगी का जायजा लेते हैं। मुमकिन है ज़रब-ए-अज़ब जैसा ऑपरेशन करना पड़े, तमाम तैयारियां मुकम्मल कर ली हैं। सेक्रेटरी दाखिला की प्रेस कॉन्फ्रेंस, खुर्रम आगा ने कहा, खुजदार में बस पर हमला रॉ की सरपरस्ती में हुआ। फितनौल हिंदुस्तान ने मासूम बच्चों को निशाना बनाया। जिम्मेदारों को कटहरे में लाएंगे, नेटवर्क्स का खात्मा भी यकीनी बनाएंगे। 10 मई मुल्की तारीख का बहुत बड़ा दिन। पाकिस्तान ने बेहतरीन हिकमत अमली से दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब दिया। भारत को दलेरी के साथ शिकस्त फाश से दो चार किया। मिसाली इत्तेहाद और इत्तेफाक से ही फतेह मुमकिन हुई। ये अल्लाह का खास इनाम है। दुश्मन पाकिस्तान के हाथों पड़ने वाली मार को कयामत तक याद रखेगा। वजीर आजम शहबाज शरीफ का मरी रोड इंटरचेंज जिन्ना स्क्वायर की इफ्तिताही तकरीब से खिताब। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से बिलावल भुट्टो की क़यादत में वफ्द की मुलाकात, पाकिस्तानी मौक़िफ़ को आलमी सतह पर उजागर करने के लिए रहनुमाई ली। PP चेयरमैन का एतमाद और पाकिस्तानी वफ्द की क़यादत सौंपने पर इज़हार तशक्कुर। वज़ीर आज़म ने कहा, उम्मीद है पाकिस्तान का मौक़िफ़ और बयानिया भरपूर तरीके से पेश किया जाएगा। पाकिस्तान को दहशतगर्दी की कार्रवाइयों से जोड़ना गुमराह कुन। भारतीय क़यादत सियासी मकासद के लिए इलाकाई कशीदगी को हवा दे रही है। दफ्तर खारजा ने मोदी के इश्तियाल अंगेज इल्जामात मुस्तरद कर दिए। तर्जुमान के मुताबिक खतरनाक बयानात अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर की खिलाफवर्जी। आलमी बरादरी नोटिस ले, पाकिस्तान अमन का ख्वाहिशमंद है, अपने दिफा के लिए भी मुकम्मल तौर पर तैयार हैं, किसी भी मुहिम जुई का मुंह तोड़ जवाब देंगे। खुजदार हमले में जख्मी मजीद 2 बच्चे शहीद। हैदर और मलाइका रब के हुजूर पेश। सानेह में शहीद तलबा की तादाद 6 हो गए। सलामती काउंसिल का पाकिस्तान के साथ यकजहती और मुतासिरा खानदानों के साथ ताज़ियत का इजहार।
کہا دہشت گردی بین الاقوامی امن اور سلامتی کے لیے سنگین خطرہ ہے، منصوبہ سازوں اور مالی معاونت کرنے والوں کو کٹہرے میں لانا ناگزیر ہے، تمام ممالک ذمہ داری ادا کرتے ہوئے پاکستان کے ساتھ تعاون کریں۔ خزدار میں معصوم جانیں لی گئیں، پاکستان میں بھارتی دہشت گردی کے ٹھوس ثبوت موجود، پوری دنیا کو حقائق سے آگاہ کریں گے، وزیر اطلاعات عطا طارق کی سما سے گفتگو، کوئٹہ میں زخمی بچوں کی عیادت، والدین کو دلاسا بھی دیا، میڈیا سے گفتگو میں مودی کی تقریر شکست خوردہ شخص کی باتیں قرار۔ بھارت کی جانب سے سندھ طاس معاہدے کی یک طرفہ معطلی پر سینٹ میں بحث، اپوزیشن لیڈر شبلی فراز نے کہا پاکستان کو طے شدہ معاہدے پر بات نہیں کرنی چاہیے، بھارت کے خلاف مؤثر کیس بنایا جائے۔ علی ظفر بولے سندھ طاس معاہدہ کسی بھی جنگ سے بالاتر ہے، بھارت پانی بند نہیں کر سکتا۔ کامران مرتضیٰ نے پارلیمانی کمیٹی تشکیل دے کر معاملہ ہر فورم پر اٹھانے کا مطالبہ کر دیا۔ عرفان صدیقی نے تجویز کی تائید کی۔ طارق فضل چودھری نے کہا بھارت کے خلاف پوری قوم اور پارلیمانی جماعتیں یک زبان ہیں، اتحاد برقرار رکھنا ہوگا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا سعودی وزیر خارجہ فیصل بن فرحان سے ٹیلی فونک رابطہ، موجودہ علاقائی صورتحال پر تبادلہ خیال، برادرانہ تعلقات کے تمام پہلوؤں کا جائزہ، دونوں رہنماؤں کا دو طرفہ تعاون مزید مضبوط بنانے کا عزم۔ نیا بجٹ 10 جون کو پیش کیا جائے گا، اقتصادی سروے 9 جون کو جاری ہوگا، حکومت کی تنخواہ دار طبقے اور صنعتوں پر ٹیکس کی شرح کم کرنے، دفاعی بجٹ میں اضافے کی تجویز، آمدن بڑھانے کی تفصیلات بھی IMF کے ساتھ شیئر کر دی۔ مالیاتی ادارے کے وفد کی صدر مملکت سے ملاقات، آصف علی زرداری کی جانب سے معاشی بہتری کے لیے وزارت خزانہ اور ٹیم کے اقدامات کی تعریف، پاکستان نے پروگرام کے تمام اہداف پورے کیے، ڈائریکٹر کمیونیکیشن IMF جولی کوزیک نے بھارتی صحافی کا منہ بند کر دیا۔ پرائیویٹ ٹور آپریٹرز عازمین حج کے نقصان کے ذمہ دار، بدقسمتی سے انہوں نے قوانین پر عمل نہیں کیا، وزیر اعظم نے نوٹس لے لیا، کمیٹی کی تحقیقات جاری، ذمہ داروں کے خلاف کارروائی ہوگی، وزیر مذہبی امور سردار یوسف کی پریس کانفرنس۔ آصفہ بھٹو اور وزیر اعلیٰ سندھ کی ورلڈ بینک کے وفد کے ہمراہ شہید بے نظیر آباد کے نظر محمد لغاری گوٹھ آمد۔ آصفہ بھٹو نے کہا دیہی خواتین کو بااختیار بنانے کے لیے پرعزم ہیں۔ مراد علی شاہ بولے سیلاب سے 21 لاکھ مکانات تباہ ہوئے، عالمی بینک کی $50 کروڑ امداد سے گھروں کی بروقت تعمیر ممکن ہوئی۔ ٹرمپ کا بھارت کو ایک اور جھٹکا، آئی فون بنانے والی کمپنی ایپل کو بھارت میں پلانٹ لگانے پر 25% ٹیرف کی دھمکی، سوشل میڈیا پیغام میں کہا ٹم کک کو بتا چکے ہیں آئی فون صرف امریکہ میں ہی بننے چاہیے، امریکی صدر کا یورپی یونین پر بھی 50% ٹیرف کا عندیہ۔ گرمی کی ستائش شہریوں کے لیے اچھی خبر، بلائی علاقوں میں آج رات تیز ہواؤں کے ساتھ بارش کا امکان، مری، ہزارہ، سوات اور مردان میں بادل برسنے کی توقع، لاہور، گجرات، سیالکوٹ، شیخوپورہ، پشاور، مالاکنڈ اور یوب میں بھی رمجھم کی پیش گوئی۔ آج سب سے زیادہ گرمی سی پی اور دادو میں پڑی، پارہ 50 کر گیا، ڈی جی خان میں 47، لاہور اور کوئٹہ میں 40، اسلام آباد میں 39 اور کراچی میں 37 سینٹی گریڈ ریکارڈ۔ پاک بنگلہ دیش T20 سیریز 28 مئی سے شروع ہوگی، سیکیورٹی کے لیے پاک فوج کی تعیناتی کی منظوری، سول آرمڈ فورسز بھی موجود رہیں گی۔